दुनिया के सफर से दिलचस्पी रखने वाले तमाम साथियों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को लेकर जाऊंगा जनूब मगरबी यूरोप में मौजूद दुनिया के एक पुरअमन मुल्क स्पेन में, जिसे हस्पानिया भी कहा जाता है। स्पेन का ऑफिशियल नेम किंगडम ऑफ स्पेन है। स्पेन दुनिया का एक ऐसा मुल्क है जिसके कौमी तराने में कोई भी लफ्ज नहीं है, बल्कि ये सिर्फ एक साज पर मुश्तमिल है। स्पेन दुनिया का पहला ऐसा मुल्क है जिसने हवा से बिजली पैदा करने के लिए टरबाइन का इस्तेमाल किया था। रियल मैड्रिड और बार्सिलोना की फुटबॉल टीमें, जिन्होंने फुटबॉल की दुनिया में तबाही फैला रखी है, दोनों स्पेन में ही मौजूद क्लबों की ही टीमें हैं। 5,05,992 मरबा किलोमीटर रकबे के साथ यूरोप का चौथा बड़ा मुल्क है, जबकि दुनिया का 51वां बड़ा मुल्क है, जिसकी सरहदें फ्रांस, पुर्तगाल, मोराको, इंडोरा और जिब्राल्टर से लगती हैं। मोराको एक अफ्रीकी मुल्क है और स्पेन यूरोप का वाहद ऐसा मुल्क है जिसकी कोई एक सरहद किसी अफ्रीकी मुल्क से लगती है। 2017 में लगाए गए अंदाजों के मुताबिक स्पेन की आबादी 4,66,00,000 अफराद के करीब है और आबादी के लिहाज से यह दुनिया का 30वां और यूरोप का 7वां बड़ा मुल्क है। मैड्रिड स्पेन का दारुल हुकूमत है। इस शहर को 9वीं सदी ईसवी में आबाद किया गया था। इस शहर को स्पेन का सबसे बड़ा शहर होने का भी एजाज हासिल है। स्पेनिश स्पेन की कौमी जुबान है और यह दुनिया में मंदारिन के बाद 21 ममालक में एक बड़ी तादाद से बोली जाने वाली जुबान है और इसे दुनिया की दूसरी सबसे ज्यादा बोली जाने वाली जुबान का भी हक हासिल है। स्पेनिश बोलने वालों की जितनी तादाद अमेरिका में है, इतनी तो स्पेन में ही नहीं है, हालांकि ये स्पेन की कौमी जुबान है। स्पेन में अगर कोई लड़का या लड़की सड़क पर कपड़े उतार कर भी घूमे तो कोई भी शख्स इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकता, क्योंकि स्पेन में इसके खिलाफ अभी तक कोई कानून ही नहीं बनाया गया है। यूनाइटेड नेशन की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2050 के बाद सबसे बूढ़े अफराद स्पेन में ही मौजूद होंगे, क्योंकि स्पेन में इंसानों की औसतन उम्र 82 साल है। ऑलिव ऑयल या जैतून का तेल, ये नाम सुनते ही हमारे जहन में अरब ममालक सबसे पहले आते हैं, लेकिन ये गलत है, क्योंकि जैतून का तेल पूरी दुनिया में 43% के करीब स्पेन पैदा करता है। स्पेन में बार्स की तादाद बहुत ही ज्यादा है। 2015 की एक रिपोर्ट के मुताबिक स्पेन में मौजूद बार्स की तादाद 2,40,000 से ज्यादा है, जहां पर खुलेआम मनशियात और शराब की फरोख्त होती है। स्पेन एक ऐसा मुल्क है जिसने वर्ल्ड वार 1 और 2 में किसी भी मुल्क की हिमायत में शिरकत नहीं की थी। स्पेन की करेंसी को यूरो कहा जाता है। वक्त के लिहाज से स्पेन पाकिस्तान से 4 घंटे पीछे है। स्पेन का कॉलिंग कोड +34 है। स्पेन को इंतजामी लिहाज से 17 खुद मुख्तार इलाकों और 2 खुद मुख्तार शहरों में तकसीम किया गया है। हर इलाके की अपनी एक इलाकाई पार्लियामेंट, हाई कोर्ट और अपनी एक हुकूमत है। हर 4 साल के बाद अवाम इंतखाबात के जरिए अपने मेंबरान का इंतखाब करती है, जो बाद में इलाकाई सदर का इंतखाब करते हैं। स्पेन की 76% आबादी मसीही, 2% मुस्लिम, 1% दीगर मजहब के मानने वाले, जबकि बाकी तादाद
ایسے لوگوں کی ہے جو کسی بھی مذہب پر یقین نہیں رکھتے، یعنی نعوذ باللہ وہ خدا کے وجود کو ہی تسلیم نہیں کرتے۔ 76% مسیحی لوگوں میں سے 54% آبادی ایسے لوگوں کی ہے جو گرجا گھر کا رخ ہی نہیں کرتے، یا جاتے بھی ہیں تو سال دو سال کے بعد۔ اسپین میں ساگرادا فیملیا نام کا ایک چرچ ہے جو بارسلونا میں موجود ہے۔ پچھلے 130 سالوں سے اس کی تعمیر کا کام جاری ہے اور امید کی جاتی ہے کہ یہ 2026 تک مکمل ہو جائے گا۔ اس کا آرکیٹیکچر بہت ہی کمال کا ہے، یہی وجہ ہے کہ ہر سال لاکھوں سیاح اسے دیکھنے آتے ہیں۔ دنیا کا سب سے پرانا لائٹ ہاؤس ٹاور آف ہرکولس، جسے پہلی صدی عیسوی میں تعمیر کیا گیا تھا، آج بھی اسپین میں موجود ہے اور آج بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ دنیا کا پہلا موویبل پرنٹنگ پریس یا یورپ کا پہلا پرنٹنگ ڈیوائس اسپین میں ہی 1454 میں بنایا گیا تھا، جب اسپین پر مسلمانوں کی حکومت تھی۔ ماڈرن سرجری کا فادر ابو القاسم الزہروی کو مانا جاتا ہے، جس نے 200 اوزار سرجری کے لیے بنائے تھے۔ اس کے علاوہ سپیڈ آف ساؤنڈ بھی سب سے پہلے اسپین میں ہی ایک مسلم سائنسدان نے بتائی تھی۔ سٹیپرل اور جھاڑو کی ایجاد بھی اسپین میں ہی ہوئی تھی۔ 1900 سال پہلے تعمیر کیے جانے والے 2 رومن ڈیم آج بھی اسپین میں استعمال ہو رہے ہیں۔ اسپین نے بے شک ورلڈ وار 1 اور 2 میں حصہ نہیں لیا تھا، مگر اسپین میں 1936 سے 1939 تک ہونے والی سول وار نے بے تحاشا تباہی برپا کی تھی۔ اس جنگ میں تقریباً 5 لاکھ افراد موت کی وادی میں اتر گئے تھے۔ 2010 میں فیفا ورلڈ کپ جیتنے والے اس ملک کا قومی کھیل بھی فٹ بال ہی ہے، جو رومن دور سے کھیلتا چلا آ رہا ہے۔ فٹ بال کے علاوہ باسکٹ بال، سائیکلنگ، ٹینس اور ہینڈ بال شوق سے کھیلی جانے والی کھیلیں ہیں۔ دنیا میں سب سے چھوٹی عمر میں بادشاہ بننے والا 13واں الفونسو بادشاہ بھی اسپین ہی کا تھا۔ 1894 میں جب اسپین فلپائن پر قابض تھا، تو جاپان نے فلپائن کو خریدنے کے لیے 40 ملین پاؤنڈ کی پیشکش کی تھی، لیکن پھر اسی عرصے میں اسپین اور امریکہ کی ہونے والی جنگ میں امریکہ نے فلپائن کو اپنے قبضہ میں لے لیا تھا۔ فرانس، جرمنی، آسٹریا، اسپین اور نیدرلینڈ، یہ ایسے ممالک ہیں جہاں پر بیئر مکڈونلڈ کی برانچز پر بھی صرف کی جاتی ہے۔ اسپین، بیلجیم، پرتگال اور فرانس میں ہر شخص مرنے کے بعد اپنے ایک جسمانی اعضاء کا عطیہ دینے کا پابند ہوتا ہے، اس شرط پر نہیں کہ اگر وہ مرنے سے قبل عطیہ کرنے سے انکار کر دے۔ اسپین کی اتنی آبادی نہیں ہے جتنے ہر سال وزٹر اسپین میں وزٹ کے لیے آتے ہیں۔ 2016 میں 75 ملین لوگوں نے اسپین وزٹ کیا۔ اسپین میں سیاحوں کی آمد کی ایک بڑی وجہ اسپین میں موجود 44 یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹ کا ہونا بھی ہے، اور اسپین کو خدا کی دی ہوئی قدرتی خوبصورتی بھی ہے۔ سگریٹ کی ایجاد بھی 17ویں صدی عیسوی میں اسپین میں ہی ہوئی تھی۔ خلا بازوں کے پہننے والا سوٹ بھی 1935 میں پہلی بار اسپین نے ہی بنایا تھا۔ اسپین کے ایک شہر میں منعقد ہونے والا تہوار لا ٹوماٹینا اگست کے آخری دنوں میں منایا جاتا ہے۔ اس دن ہزاروں لوگ اس جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں جہاں پر لاکھوں کی تعداد میں پہلے سے ٹماٹر جمع کیے ہوتے ہیں۔ لوگ ایک دوسرے پر ٹماٹر مار مار کر اس فیسٹیول سے مزے لیتے ہیں۔ بل اسپین کا قومی جانور ہے۔ جولائی کے مہینے کے آخری دنوں میں ہونے والا بل رننگ فیسٹیول
स्पेन का सबसे मशहूर फेस्टिवल है। इस फेस्टिवल को मनाने के लिए हर साल 10 लाख के करीब अफराद पूरे स्पेन से जमा होते हैं। हर साल इस फेस्टिवल का इनकाद किया जाता है और अब तक सैकड़ों अफराद इस जानलेवा त्योहार में जान की बाजी हार चुके हैं। स्पेन में लिटरेसी रेट 98% के करीब है। इंपेरिकल ईगल स्पेन का कौमी परिंदा है। अपनी इकॉनमी के लिहाज से स्पेन दुनिया का 12वां अमीर तरीन मुल्क है। स्पेनिश राइस के नाम से दुनिया में खाई जाने वाली इस डिश को स्पेन में लोग बनाना भी नहीं जानते। स्पेन और पुर्तगाल के बॉर्डर पर दरिया के ऊपर 150 मीटर लंबी जिप लाइन बनाई गई है, जिसकी मदद से सिर्फ 60 सेकंड में इस बॉर्डर को क्रॉस किया जाता है। दोस्तों, ये थी स्पेन के बारे में दिलचस्प मालूमात पर मबनी एक वीडियो। अगली वीडियो तक मुझे दे इजाजत। अल्लाह निगहबान।